मैं इतना बेगैरत हूँ? डकी लिख के लगाएंगे वीडियो तो चल जाएगी, वायरल हो जाएगी और पैसे मिलेंगे। आखिरकार तो मकसद व्यूज ही लेना है ना। डकी भाई पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा मुजरिम है। आप ठीक सुन रहे हैं, बल्कि पाकिस्तान की तारीख में इससे बड़ा मुजरिम कोई पकड़ा ही नहीं गया। उसकी वजह यह है कि अगर कोई 302 भी किसी ने कर दी हो ना, तो भी 14 दिन का रिमांड होता है। यह बंदा तो 14 दिन से भी ज्यादा अब रिमांड में पता नहीं, शायद पूरे करने हैं 30-40 दिन इसके, जितने भी दिन लीगली ले सकते हैं। आज के व्लॉग में मैं यूट्यूबर से मुखातिब हूँ। जितने भी यूट्यूबर्स हैं, टिकटॉकर हैं, फेसबुक पे हैं, ट्विटर पे हैं, इंस्टा पे हैं, उसके साथ ही साथ आवाम से भी कि ज़रा सही पिक्चर को समझें। अगर तो आप ये कहते हैं कि डकी ने गलत काम किया तो ये बात ठीक है, आप उसके नज़रिए से, उसके काम से इख्तलाफ कर सकते हैं, लेकिन खुद डकी के साथ नस्लों से क्या इख्तलाफ है भाई? उसका बाप तो शरीफ आदमी है, उसकी वालदा तो बहुत अच्छी औरत है, उसकी फैमिली भी अच्छी होगी। आपने उसकी साथ नस्लों को ये साबित कर दिया है कि डकी जो है वो कोई पता नहीं कितना बड़ा क्रिमिनल, और ये पूरे का पूरा ख़ानदान ही शायद इनका ऐसा है। तो ये दिखाना लोगों को मेरा ख्याल है मुनासिब बात नहीं है। एक शख्स है, उसने एक गलती की है, जुर्म किया है, तो उसकी उसे सज़ा मिलनी चाहिए। आप लोग जो है उसे ज़रूर सज़ा दें, लेकिन इस तरह से कि यूट्यूबर्स जो हैं इसमें क्या किरदार अदा कर रहे हैं ये ज़रा देखिएगा। अब यूट्यूबर्स को ये लगता है कि सबसे सही यूट्यूबर शायद मैं ही हूँ, और मुझे भी शायद यही लगता है कि मैं ही हूँ सही। और दूसरा यूट्यूबर जो आपका, अगर आप माने या ना माने, आपका कंटेंट बड़ा मुख्तलिफ है जी, उसका ईस्ट है, आपका वेस्ट है, आप बहुत अच्छे हैं, वो बहुत बुरा है तो एक ही प्लेटफॉर्म पे, दोनों एक ही जगह से पैसे कमाते हो भाई। अपनी बरादरी के बंदे को जब वो गिरफ्तार हो जाता है जलील करते हैं, उसके ऊपर व्लॉग्स करते हैं, और आखिरकार तो मकसद व्यूज़ ही लेना है ना। और सच है, मैं भी तो आज व्यूज़ ही ले रहा हूँ इस उसके मौजू पे। डकी लिख के लगाएंगे वीडियो तो चल जाएगी, वायरल हो जाएगी और पैसे मिलेंगे। तो यार मैं इतना बेगैरत हूँ? अगर मुझे व्यूज़ ही चाहिए, अगर मैंने व्यूज़ ही लेने हैं, तो मैं उस वक्त में उसको तनकीद कर रहा हूँ जिस वक्त में वो मुश्किल में है। क्या जरूरत पड़ी आपको? यानी वो मियाँ साहब का भी एक शेर था कि दुश्मन मरे तो खुशी ना करिए, सजना भी मर जाना। तो पूरे वक्त में एक बंदा कानून की गिरफ्त में, आप उसके केस को और ख़राब करी जा रहे हैं। उससे इतना माल निकल आया, उससे इतने डॉलर निकल आए, उसका फलां, उसने ये भी किया, उसने अच्छा कई ऐसी बातें जो शायद इन्वेस्टिगेशन करने वालों को शायद ना भी पता हो, वो भी बताई जा रहे हैं जनाब। उसके इस साल में, इस सन में ये था, इसमें ये हो गया, वो फंसा के बंदे नूं तुसी मरवाता। अब मैं कतन ये नहीं कहना चाह रहा कि वो कोई सफ़ेद पोश आदमी है, बड़ा शरीफ आदमी है, जो कोई जैसा काम करता है वो वैसा भरता है। मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि होश के नाखुन लें उन सोशल मीडिया के लोगों को जो तनकीद करते हैं, एक दूसरे की गिरफ्तारी पे खुश होते हैं, एक दूसरे को ये बताते हैं कि जनाब ये देखें ये पकड़ा गया, ये ऐसे था, मैंने तो यही कहा था कि इसने पकड़ा जाना है। आपका भी नंबर आ जाना है, क्योंकि मैं आपको ये लिख कर देने के लिए तैयार हूँ कि अब इस मुल्क के अंदर सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर एज ए कैरियर अडॉप्ट करना बड़ा मुश्किल होगा भाई। आने वाला वक्त बड़ा सख्त है। और पीका के एक्ट्स का जो इतलाक है, ना सिर्फ ये यूट्यूबर और टिकटॉकर और फेसबुक वालों पर होता है, बल्कि वो तमाम हमारे साफ़ी भाई जो चैनल्स पर बैठे हुए हैं और आकर सोशल मीडिया पे व्लॉग करते हैं, जो प्रेस क्लब के मेंबर हैं और आकर व्लॉग करते हैं सोशल मीडिया पे, किसी अखबार, किसी मैगज़ीन से जिनका ताल्लुक है, लेकिन वो आकर अपना सोशल मीडिया पे व्लॉग करते हैं, उन सब पीका का एक्ट जो है, पीका के तमाम एक्ट उन पर भी इतलाक होते हैं। तो आपसे गुजारिश ये है कि एक दूसरे की आपको इस्लाह ज़रूर करनी है, लेकिन इस्लाह के साथ साथ ये नहीं करना कि जनाब जाके आप अपने बंदों को खुद ही फंसवाते जाएं। तो ये जो मैं समझता हूँ कि एक वक्त में सोशल मीडिया एक ताकत बनकर उभर रहा था, इस ताकत को कोई अदारा नहीं टैकल कर पा रहा था, समझ नहीं आ रही थी, कोई दुनिया का साइंसदान नहीं समझ पा रहा था ये इतना बड़ा मुजम, ये आवाज़ ये कैसे दबाई जाए। वो उसका बेड़ा गर्क खुद अपने ही लोगों ने कर दिया, एक दूसरे की जड़ें काट के। तो ये ना करें, दिस इज़ नॉट ए गुड थिंग। एक दूसरे को फंसवाने की, एक दूसरे के ऊपर इस तरह के इल्ज़ामात लगाने की पर्दा पोशी करनी सीखें। अल्लाह पर्दा डालने वालों को बड़ा पसंद करता है, और पर्दा उठाने का वक्त फिर अब सवाल आपका बनता है कब आएगा जी?
ہم کب بتائیں گے لوگوں کو کہ یہ غلط کام کر رہا ہے؟ جب آپ نے درخواست دی، اس کے اوپر ادارے بیٹھے ہیں، وہ قانونی کارروائی کریں گے. اگر وہ نہیں کر رہے تو آپ کہیں جی ٹھیک ہے جی ایسی آواز اٹھائیے. آپ تو بات ہی ادھر سے شروع کرتے ہیں کہ میڈیا میں لاؤ جی انہوں ننگا کر دیو جی بندے نو، ننگا نہ کیا کر. پھر یہ پوڈ کاسٹ کا ٹرینڈ چلا ہوا ہے آج کل، میں دیکھ رہا ہوں کسی بھی اچھے برے شخص کو بلا کے اس کی پوڈ کاسٹ کی جاتی ہے، اس کے پاس جا کے، اور پھر پوڈ کاسٹ میں نرم گرم سوال پوچھ کے منتیں ترلے کر کے جیسے بھی آپ سوال کر لیتے ہیں، اور بعد میں جا کے دوسرے پلیٹ فارمز کے اوپر آپ جا کے یہ کہنا شروع کر دیتے ہیں کہ جناب وہ تو ایسے ہیں، وہ تو برے ہیں، وہ تو فلاں ہیں، وہ تو ڈمکا. کم از کم اگر میں نے کسی بندے کے ساتھ بیٹھ کے چائے پی لی ہے، روٹی کھا لی ہے، میں نے کوئی وقت گزار لیا، مجھے اتنی غیرت آنی چاہیے. آخر کار ہم نے پتہ نہیں کتنا اوور ایگزیجریٹ کر کے ان چیزوں کو سوشل میڈیا پہ دکھانا شروع کر دیا. پتہ نہیں کیا اپنے آپ کو توپنا نہ آپ نے پیش کرنا ہے. بالکل میں اسے غیر مناسب بات سمجھتا ہوں. زمین سے جڑے رہنا، جھک کر رہنا، عاجزی انکساری کو اڈاپٹ کرنا، یہی ہمارا کلچر بھی ہے اور یہی انسان کے لیے بہتر بھی ہے. اتنی اکڑ، اتنی انا کہ آپ کو دوسرے کا دکھ پریشانی، کبھی آپ کے خاندان میں فیملی میں کبھی کوئی نہیں کسی کے ساتھ اس طرح کے معاملات ہوئے کہ کوئی پکڑا گیا ہو، کسی نے تھانے میں رات گزاری ہو، کوئی جیل میں گیا ہو، ان کی فیملیز پہ کیا گزرتی ہے. تو آپ صرف اور صرف یہ رکھیں، کسی بھی شخص کے نظریے سے، اس کے کسی عمل سے اختلاف کیا جا سکتا، ہم بھی کرتے ہیں اور اس کام کو برا کہتے ہیں کہ جو اس نے یہ جوئے کو پروموٹ کیا، ہم تو تب سے برا کہہ رہے ہیں جب یہ نئے ایپس آئے تھے، تب شاید انہوں نے سوچا بھی نہیں ہوگا، تب سے ہم ان کو کہہ رہے ہیں. یہ جو لون ایپس ہیں ان کے اوپر متعدد دفعہ آوازیں اٹھائیں، لوگوں کو بتایا یہ اپنی جگہ سے ہی. لیکن یہ کیا کہ ایک شخص کو آپ جناب منجی ٹھوک دیں، کھڈے لائن ہی لگا دیں. یہ نہیں، تربیت کرنا مقصد ہوتا ہے، سکھانا مقصد ہوتا ہے، سمجھانا مقصد ہوتا ہے. کسی انسان کو توڑ دینا، تباہ کر دینا، فنا کر دینا، یہ کوئی اچھا کام نہیں ہے. اگر میں صرف جوئے پر ہی بات کر لوں، کیونکہ میں معزز اداروں کو، معزز عدالتوں کو میں کوئی چیلنج تو نہیں کر سکتا، لیکن حوالہ تو دے سکتا ہوں. آپ ایک کرکٹ کا میچ اٹھا لیں، کسی بھی دن کرکٹ کا میچ ہوا، ایک سروے کروا کے دیکھ لیں آپ، لاہور کے اندر چلتے پھرتے لوگوں کے موبائل دیکھ لیں آپ، اربوں روپے کا تو جوا ایسے لگ رہا ہوتا ہے. اور پھر ایک اور بات بڑی کامن سینس کی یہ ہے کہ کوئی شخص اگر جوا پروموٹ کرتا ہے تو اس کے لیے تو سزا ہے، جو کھیلتا ہے اس کے لیے کیا؟ جس کو اس نے پروموٹ کیا وہ کون ہے؟ وہ جواری ہے، پروفیشنل ہے، وہ بھی کھیلتا ہے. دونوں کو پکڑنا چاہیے جی، کھیلنے والوں کو بھی تو پکڑنا چاہیے نا. یہ کیسا قانون ہے کہ جو صرف کروانے والوں کو پکڑتا ہے؟ تو کروانے والوں کو اس لیے پکڑا جاتا ہے کہ کھیلنے والے تمام اسی کے پاس اکٹھے ہوتے ہیں. بات بڑی لمبی ہو جاتی ہے، آپ سارے ہی ماشاءاللہ ہم سے زیادہ سمجھدار ہیں. تو مقصد آج کے ولاگ کا یہ ہے کہ خدا را ایک دوسرے کے لیے آسانیاں پیدا کریں، اور ایک شخص جس کو قانون سزا دے رہا ہے، معزز ادارے، معزز عدالتیں ایک شخص کو سزا دے رہی ہیں تو کافی ہے نا اس کے لیے، وہی دیں گے. میں کیوں دے رہا ہوں یہ سزا اس کو؟ میں کون ہوتا ہوں اس کی فیملی پہ، اس کے باپ پہ، اس کی ماں پہ عجیب و غریب باتیں کرنے ہو. تو یہ نہ کریں. جس کو جو ہو رہا ہے وہ اس عمل میں اگر آپ ظاہر ہے اس کا ساتھ نہیں دے سکتے تو کم از کم اس طرح سوشل میڈیا پہ ویوز کی خاطر اور ڈالرز کی خاطر لوگوں کو بے عزت کرنا چھوڑ دیں. مہربانی.